अस्सलाम वालेकुम। प्रोलॉग टू दी कैंटरबरी टेल्स। आज हम एक एक कैरेक्टर को वन बाय वन डिस्कस करेंगे और मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी कि आपको अच्छे से समझ आ जाए एक एक कैरेक्टर ने क्या क्या काम किया था और वो किस तरह के किरदार का मालिक था। तो चलें हम अपनी आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जाफरी चौसर, सबसे पहले तो हम जाफरी चौसर की बात कर लेंगे। ठीक है, जो जाफरी चौसर था वो बादशाह था एडवर्ड सेम दौर का। ठीक है, लंदन में 1340 में वो पैदा हुआ था। पेशे के हवाले से वो एक सरकारी मुलाजिम था। वो पैदाइशी मज़ा निगार भी था। इसका अदबी शाखा जो वो था वो कैंटरबरी टेल्स ही था। ठीक है, जिसने ऐसे अंग्रेज़ी शायर को इसकी जो अंग्रेज़ी शायरी थी इसकी वजह से इसको उस्ताद बना दिया था। उसके बाद अप्रैल की खुशगवार हवाएं चल रही थी, बहुत ठंडी अच्छी हवाएं चल रही थी। ठीक है, सख्त सर्दी का जोर टूट चुका था। हर पौधे जो थे वो नरम व नाजुक शगुफे फूट रहे थे। परिंदे भी अब खुशी के गीत गाने लगे थे, जिसकी पहली सर्दी की वजह से नींद भी पूरी ना होती थी। अब सूरज ने कदरे हल्की हल्की गर्म किरणें जो थी वो ज़मीन पर भेज दी थी। अब मौसम की तब्दीलियों को देखते हुए लोगों के दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि उन्हें कहीं ना कहीं जाना चाहिए, भाई कहीं घूमना चाहिए उन्हें। ठीक है, इंग्लिस्तान के हर इलाके से लोग जो कभी बीमार थे उन्होंने मन्नत मांगी हुई थी। एस.टी. बैकेट के मज़ार पर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। ठीक है, वो जाते हैं कि एस.टी. बैकेट के दरबार पर अब ये सब लोग जा रहे हैं। ठीक है, ये 29 अफराद हैं जो मैं वन बाय वन डिस्कस करूँगी आगे चलकर आपके साथ। ठीक है, वहाँ शायर भी था, उनसे आकर मिलता है और हर एक से मिलता है, इनको गौर से देखता है। कहानी बताने से पहले वो इन तमाम के पेशे रुतबा और उनकी हालत को बयान करता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दी नाइट। ये एक मोअज़्ज़िज़ इंसान है। ठीक है, वो बहादुर भी है और शरीफ इंसान भी है। वो अपने आका के हुक्म पर बहुत सी जंगें लड़ता है और अपनी बहादुरी दिखाकर अपने आप को एक अहल इंसान साबित करता है। ठीक है, वो 15 बड़ी जंगों में हिस्सा ले चुका था। वो 1-2 शीज़ा की, ठीक है, पाकबाज, नरम मिजाज, आजीवन के सारी की अपनी मिसाल आप था। उसका जो घोड़ा था, ठीक है, वो खूबसूरत, जबकि खुद उसका जो लिबास था वो ऐसा ना था। उसने खुदरे जो थे कपड़े की वास्केट पहनी हुई थी। उसके तकरीबन सारे कपड़े रंग आलूद थे। उसके जिस्म पर जंगी सामान सजा हुआ था। वो किसी महम से वापस आया और ज़ियारत के लिए इस ग्रोह में वो शामिल हो गया था। वो घर भी नहीं गया था। उसके बाद हम अपने सेकंड की तरफ आ जाते हैं। दिस स्क्वायर जो था वो नाइट का 9 उम्र बेटा था। वो आशिक मिजाज फौज था। उसके घुंघरीले से बाल थे। वो उसकी जो उम्र थी वो 20 साल थी तकरीबन। ठीक है, उसका दरमियाना कद था मगर बहुत ही पतला और ताकतवर था। बहादुरी में कदरे अपने बाप की तरह, मगर इसकी बहादुरी अपने महबूबा के लिए होती थी। जो स्क्वायर था वो नाइट का बेटा था। ठीक है, इसके चेहरे का रंग जो था वो भूरा था। वो जंगली एशिया से खूब वाकिफ था। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात करते हैं अपने प्लिगरिज्म की। ठीक है, दी प्रिओरेस की। वहाँ एक मजहबी राहिबा भी था। ठीक है, वो राहिबा थी एक। ठीक है, मुस्कुराते हुए बहुत ही सादा और शर्मीली दिखाई देती थी। वो अक्सर कस्में खा लिया करती थी। ठीक है, इसका नाम जो था वो मैडम एग्लेंटीन था। ठीक है, वो मजहबी गीत बड़े ही अच्छे अंदाज में गाती थी। इसकी आवाज़ मुँह और नाक से निकलती थी। वो फ्रांसी ज़ुबान से खूब वाकिफ़ थी मगर पेरिस वाली ज़ुबान का लहजा ना था। वो बहुत ही अच्छे अंदाज में खाती पीती थी। जब वो खाती तो उसकी उंगलियां शोरबे से तर ना होती थी और ना ही शोरबे के कोई कतरे उसके कपड़ों पर गिरता था। इस तरह इसके होंठ भी बिल्कुल साफ नजर आते थे। वो बहुत ही मुल्सनार और शाही अदब से वाकिफ थी। वो नरम मिजाज दिल की थी। ठीक है, किसी जानवर को कोई तकलीफ हो जाती थी वो भी वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी और वहीं पर वो रोने लग जाती थी। इसके पास शिकारी जो कुत्ते होते हैं वो भी थे। ठीक है, जिनकी खूब खिदमत करती थी और अच्छी खुराक खिलाया करती थी उन्हें। ठीक है, देखने में खूबसूरत थी, लंबी नाक थी, साफ आंखें थी। ठीक है, सफ़ेद रंग के इनके खाकस्त्री माइल सफ़ेद रंग की थी। ठीक है, मुंह छोटा था मगर गुलाबी रंग का था। उसके बाद हम नेक्स्ट की तरफ बात करते हैं दी मॉन्ग। वहाँ एक राहब भी था। ठीक है, जो घोड़े पर सवार मज़ार के चक्कर लगा रहा था और शिकार का शौक रखता था। इसके पास भी अब जो था शिकारी कुत्ते थे। वो बहुत ही तेज़ रफ्तार से भागा करते थे। ठीक है, वो तेज़ घोड़ा दौड़ाने और खरगोश का शिकार करने में बहुत ही शौकीन था क्योंकि इसमें कोई ख़र्चा ना होता था। ठीक है, कोई ख़र्चा नहीं होता था तो इस वजह से वो ये काम करता था। वो बहुत अच्छे लिबास में मलबूस था। इसकी आंखें बहुत चमकदार और इस तरह की थी जैसे दीग के नीचे आग चमकती है। ठीक है, उस तरह हरकत करती है। इसकी जूती जो थी नरम और अच्छे चमड़े की बनी हुई थी। खाने में राजहंस का गोश्त पसंद करता था। देखने में वो किसी चर्च का एक
معزز پادری کی طرح وہ دکھائی دیتا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ کی بات کر لیتے ہیں دی فرائر۔ وہاں ایک ملنگ راہب بھی تھا، وہ بہت ہی زیادہ خوشگوار موڈ میں رہتا تھا، وہ اپنے علاقے میں مانگنے کی قانونی حیثیت رکھتا تھا، وہ خوب چکنی چپڑی باتیں کر لیتا تھا، ٹھیک ہے، جیسے مکھن لگا دینا کسی کو، ٹھیک ہے، چونا لگا دینا، ویسے باتیں کر لیتا گھما پھرا کر، ٹھیک ہے۔ اس نے اپنے خرچے سے بہت سی دوشیزوں کی شادی کروائی تھی، وہ اپنے علاقوں کی جو علاقہ تھا اس کا، ٹھیک ہے، مشہور ترین ملنگ کا تھا، ٹھیک ہے۔ وہ اتنا ہی خواتین میں بھی مقبول تھا، وہ بڑے شوق سے لوگوں سے ان کے کردہ گناہوں کا اعتراف سنتا تھا اور پھر ان کی معافی کا اعلان کرتا تھا، وہ لوگوں سے چیزیں نکلوانے کا ہنر خوب جانتا تھا، وہ لوگوں کے عبادت کرنے کی بجائے خیرات کرنے کی ترغیب دیا کرتا تھا، ٹھیک ہے۔ خوبصورت عورتوں کو تحفے دینے کے لیے اس کے پاس سوئیاں وغیرہ خوب ہوتی تھیں، ٹھیک ہے، اور وہ اپنی سرنگی جو اس کے پاس تھی، ٹھیک ہے، اس سے بہت اچھا گاتا تھا، خاص کر رومانی داستانیں وہ بہت زیادہ گاتا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ کی بات کر لیتے ہیں دی مرچنٹ۔ مرچنٹ کون تھا؟ وہاں کا ایک تاجر تھا جس کی داڑھی جو تھی وہ شاخ دار تھی، ٹھیک ہے، اور اس کا جو لباس تھا وہ رنگ برنگا تھا اور سر پر اعلیٰ ٹوپی تھی، اس نے اپنے جوتے بڑی نفاست سے باندھے ہوئے تھے اور وہ ہمیشہ اپنی آمدنی میں اضافہ کی باتیں کرتا تھا، وہ غیر ملکی سکے مہنگے داموں فروخت کیا کرتا تھا۔ اب ہم آ جاتے ہیں دی کلرک کی طرف۔ وہاں ایک آکسفورڈ کلرک بھی تھا، ٹھیک ہے، جو اس کا جو گھوڑا تھا وہ دبلا پتلا اور کمزور سا تھا، وہ خود بھی تقریباً گھوڑے کی طرح کمزور سا تھا مگر اتنا ہی سنجیدہ تھا، اس کا کوٹ بھی پھٹا پرانا تھا، وہ اپنے پاس کتابیں رکھنے کا بہت شوقین تھا، اگرچہ وہ ایک فلسفی تھا مگر اس کے پاس کوئی بھی سونے کی چیز نہ تھی، اسے جو بھی ملتا اس کی کتابیں خرید لیا کرتا تھا، وہ زیادہ تر اپنے جو پیسے خرچ کر دیا کرتا تھا وہ کتابیں خریدنے میں خرچ کرتا تھا، ٹھیک ہے، اور ان لوگوں کو خوب دعائیں دیتا تھا جنہوں نے اس کی حصول علم کی مدد کی تھی، ٹھیک ہے، وہ اپنی تعلیم کا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا۔ اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں دی سرجنٹ آف لا۔ اب یہ سرجنٹ کون تھا؟ وہ اکثر سینٹ ہال جو پال کے گریچے کے پورچ میں نظر آتا تھا، وہ بھی ایک معزز انسان تھا، ٹھیک ہے، ایک نوبل مین تھا، اور اس کے بعد وہ موبائل جو تھا عدالت پر جج بھی سال میں ایک بار بنتا تھا، وہ معزز تنخواہ یا فیس کے علاوہ انعامات بھی وصول کرتا تھا، وہ زمین کی خرید و فروخت میں بہت زیادہ ماہر تھا، ٹھیک ہے، کبھی بھی جھگڑے والی زمین کا سودا نہیں کرتا تھا وہ، ٹھیک ہے، وہ بہت ہی زیادہ جو تھا مصروف رہتا تھا، اپنے آپ کو بزی رکھتا تھا، ٹھیک ہے، اتنا وہ مصروف حالانکہ نہیں ہوتا تھا لیکن جتنا وہ دنیا کو شو آف کرتا تھا۔ اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں دی فرینکلن۔ وہاں کا ایک جاگیر تھا، ٹھیک ہے، جس کی داڑھی بالکل ہی سفید رنگ کی تھی، سفید تھی جبکہ رنگ جو تھا اس کا سرخ تھا، ٹھیک ہے، اس داڑھی سفید تھی لیکن اس نے اس کا رنگ جو تھا سرخ رنگ کا کیا ہوا تھا۔ ناشتے میں وہ روٹی اور الکوہل اس میں ملا کے شراب میں ڈبو کر کھایا کرتا تھا، ٹھیک ہے، وہ جو ناشتہ کرتا تھا، ٹھیک ہے، روٹی کو شراب میں ڈبو کے کھاتا تھا، وہ ایک یونانی فلسفی کے نظریے کو بہت زیادہ پسند کرتا تھا، ٹھیک ہے، اس کے گھر میں مچھلی اور دوسرے جانوروں کا گوشت ہر وقت رہتا تھا، وہ موسم کے مطابق گوشت اور خوراک بھی کھاتا تھا، اس کے گھر باورچی خانہ تیار کرتا تھا، جاگیردار کئی بار اپنے علاقے کی نائٹ میں رہ چکا تھا۔ اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں دی 5 ممبرز آف اے گلڈ۔ اب 5 ممبرز جو کہ آپ کو نیچے پکچر میں نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کون سے تھے؟ وہاں 5 افراد کا ایک گروپ موجود تھا، انہوں نے ایک جیسے کپڑے پہنے ہوئے تھے، ان میں سے ایک سوئی دھاگے کا کام کرنے والا، ایک بڑھئی، ایک جولاہا، ایک رنگ ساز اور ایک پردہ بنانے والا ان میں شامل تھا، وہ پروکار اور بھائی دکھائی دے رہے تھے، ان سب کا جو لباس تھا وہ سامان بالکل نیا تھا، ٹھیک ہے، بالکل ہی نئے قسم کا تھا، ان کے چاقو پر چاندی چڑھی ہوئی تھی، وہ سب خوشحال نظر آتے تھے، ٹھیک ہے، وہ سب اپنی ذہانت کی بدولت جو تھا وہ گلڈ کا صدر بن سکتے تھے، اس کے پاس کافی دولت اور جائیداد موجود تھی، ان کی بیویاں بھی بہت زیادہ مطمئن تھیں ان سے، نہیں تو وہ ضرور کچھ کہتی، ان کی بیویوں کو میڈم کہا جاتا تھا اور ان کے ساتھ ایک باورچی بھی موجود تھا جس کو دی کک کہا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دی کک، ان 5 کے ساتھ ایک باورچی موجود تھا جس کو کک کہہ رہا ہے، وہ مرغی اور ہڈیوں کا جو گودا تھا اس کو تیار کرنے کا ماہر تھا وہ، ٹھیک ہے، اور جو مرچ مسالہ ڈال کر بناتا تھا، ٹھیک ہے، اچھی جو شراب کو ایک گھونٹ سے پہچان لیا کرتا تھا، وہ گوشت کو اچھے طریقے سے تیار کرتا، بھونتا، فرائی کرتا، دم پکاتا اور شامی ٹکا بنانے کے لیے عمل سے خوب واقف تھا۔ سب سے بہتر اس کا کھانا جو تھا وہ کریم میں مرغی کا روسٹ کرنا تھا، مگر ایک بری بات یہ بھی تھی کہ اس کی جو ٹانگ پر کینسر کا ایک پھوڑا سا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں دی شپ مین۔ وہاں ایک ملاح بھی تھا جو مغربی علاقے میں رہتا تھا، ٹھیک ہے، شاید ڈارتھ میتھ آپ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈارتھ میتھ کا رہنے والا تھا، اس کے پاس ایک اعلیٰ نسل کا ایک گھوڑا تھا، اس نے اپنی گردن اور بازو کے گرد ایک ڈوری سے
खंजर लटकाया हुआ था, वो एक अच्छा इंसान दिखाई देता था। इसका रंग जो था वो कदरे भूरा था, ठीक है। वो अक्सर अपनी कश्ती में सवार होने वाले मुसाफरों की जो थी वो शराब पी लिया करता था, ठीक है। अगर इसकी किसी से लड़ाई होती तो वो इसे पानी में ही धक्का दे देता था, और वो दरियाओं, बंदरगाहों और हवाओं के रुख के बारे में खूब वाकिफ था। वो अपने रास्तों का एक माहिर मुलहा था, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं द डॉक्टर ऑफ फिजिक्स, ठीक है। फिजिशियन भी कहा गया इसको, लेकिन फिजिक्स भी आप कह सकते हैं, ठीक है। फिजिशियन था डॉक्टर का, ठीक है। फिजिशियन था, ये डॉक्टर था। वहाँ हमारे साथ तब का एक डॉक्टर भी था, ठीक है। तिब का माहिर इस जैसा शायद कोई और ना था, फिजिशियन कोई और ना था, ठीक है। इसने अपने काम की बुनियाद जो थी इल्म फल्कियात पर रखी हुई थी। वो अपने मरीजों का इलाज फल्कियात के मुनासिब हिसाब किताब के हवाले से करता था। जब सियारों की गर्द मरीजों के बेहतर होती थी तो इस वक्त इनका इलाज करता था, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात कर लेते हैं, दी वाइफ ऑफ दी बात। वहाँ एक औरत भी थी जो बात के इलाके के करीब ही रहती थी, ठीक है, मगर वो कदरे कुछ बहरी थी। वो कमाल के कपड़े तैयार करने में माहिर थी और इसके काम में इसका कोई पल्ला ना था, ठीक है। कोई इसका मुकाबला जो था वो नहीं कर सकता था, ठीक है। इसके अलावा इसने 5 शोहरों से शादी की हुई थी, ठीक है। दरवाजे पर छोड़ आई थी उनको, ठीक है। और उसने बहुत से मुल्कों की सैर कर रखी थी। उसके दांतों में बहुत ज़्यादा खुला थी। उसने स्कार्फ पहन रखा था, उसके सर पर टोपी थी। वो खूब एक दूसरे से मजाक और बातें करती थी। वो मोहब्बत लालाज का भी इलाज करती थी, ठीक है। वो जानती थी, क्योंकि वो जानती थी कि मर्द और औरत का रिलेशनशिप जो था, मैन और वुमन का, वो खुद को कहती थी कि मैं इसको सबसे ज़्यादा जानती हूँ। उसने 5 औरों से जो शादी की थी, 5 टाइम्स मैरिज की थी। उसके पहले जो 3 शौहर थे वो बहुत ज़्यादा अमीर थे, लेकिन वो बहुत ज़्यादा बूढ़े थे, इस वजह से उनको छोड़ दिया था इसने। फिर उसका जो चौथा शौहर था वो बहुत यानी कि किसी और के साथ अफेयर चला रहा था, इस वजह से उसने उसको भी छोड़ दिया। फिर 5वां जो शौहर था वो यंग था लेकिन गरीब था। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात कर लेते हैं दी पार्सन। वह एक मजहबी आदमी भी था। वह एक कस्बे का गरीब पादरी था, मगर अच्छा था। वो अपनी सोच और पकीज़ा ख्यालात का मालिक और आलम फाजिल शख्स था। वो बड़े अच्छे अंदाज में मसीह की तालीमात की तबलीग करता था, ठीक है। और उसके बाद ये बात देखें कि इसकी गुफ्तगू का अंदाज ना तो हकीमाना होता था और ना ही कोई तकब्बुर उसमें नज़र आता था, ठीक है। और वो ख़ुद भी जो भी बातें तालीमात की देता था, ठीक है, उस पर अमल भी किया करता था। उसके बाद बात कर लेते हैं हम दी प्लॉगमैन। इसकी पादरी के साथ इसका भाई भी था जो किसान था। वो दिल लगाकर खूब मेहनत करता था, पुरसुकून रहता था, ठीक है। अपनी जो ज़िंदगी थी उसको बसर करने वाला था, ठीक है। वो खुदा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखता था और दूसरे लोगों से भी इस कदर मोहब्बत करता था जिस कदर वो खुद से मोहब्बत करता था। वो दूसरे लोगों की खूब मदद करता था और अपने हिस्से का अशर भी पूरी ईमानदारी से अदा किया करता था। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दी मिलर। अब दी मिलर कौन था? चक्की वाला एक मोटा शख्स था उसके साथ था, ठीक है। चक्की वाला एक मोटा शख्स भी उसके साथ था। इसकी बड़ी बड़ी हड्डियों पर खूब गोश्त था। वो कश्ती का माहिर इंसान था। उसने बहुत से इनामात जो थे वो जीत चुके थे। इसके मुंह जो था वो भट्टी की तरह चौड़ा था। वो बहुत ज़्यादा यानी कि इसने पहलू में एक तलवार और ढाल भी डाल रखी थी, ठीक है। उसका मुँह जो था वो भट्टी की तरह चौड़ा भी था, ठीक है। उसने सफ़ेद कोट और नीले रंग की लंबी सी टोपी पहन रखी थी और वो बांसुरी बजाने का माहिर था। उसके बाद हम बात लेते हैं मेंसिपल की। दी मेंसिपल कौन था? वो एक खरीदारी निहायत ही अक्लमंदी से काम करता था, चाहे उधार हो या नकद लेना हो या लिहाज से मुताद रहता हो, ठीक है। खरीदारी के लिए वो पहले ही दुकान पर चला जाता और खूब सौदेबाजी करता, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं रीफ की। अब रीफ कौन था? ठीक है, इसने बहुत ही छोटी सी दाढ़ी रखी हुई थी और सर के बाल भी किसी पादरी की तरह छोटे छोटे रखे हुए थे। इसकी टांगें लंबी मगर एक छड़ी की तरह पतली थी, बहुत ही ज़्यादा पतली थी, ठीक है, वीक थी। इन पर गोश्त तो नज़र ही नहीं आता था। उसके बाद एक अनाज का बहुत बड़ा गोदाम था। अपने हिसाब का माहिर था और हड़ताल में तो इसे कोई भी मात देने के काबिल नहीं था, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट की बात कर लेते हैं दी समोन। वहाँ एक अदालती सिपाही भी था, ठीक है। इसका जो चेहरा था वो शैतानी फरिश्ते की आग जैसा सुर्ख था, ठीक है, मगर इसके चेहरे पर कील बहुत ज़्यादा थे, ठीक है। कील जो दाने होते हैं उस तरह से बहुत ज़्यादा थे। आंखें छोटी थी और शहवत परस्त था, ठीक है। और एक चिड़े जैसी इसकी जो थी दाढ़ी थी, ठीक है। और लस्टी इंसान था ये बहुत ज़्यादा। और कोई दवा इसकी कीलों पर असर ना करती थी, मगर वो लहसुन और प्याज वाली जो ग़ज़ा को बड़े शौक़ से खाता था और सुर्ख और तेज़ शराब को पसंद करता था, ठीक है। वो जवान लड़के और लड़कियों के तौर तरीक़ों के उनके राज़ों से खूब वाकिफ़ था। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दी पार्डोनर कौन था? उनके साथ एक यूब का नुमाइंदा पादरी भी था जिसका मिजाज बहुत ज़्यादा नरम था, ठीक है। और उसके बाल जो थे मोम जैसे और पीले रंग के थे, मगर एक आप कह सकते हैं कि अलसी की छाल के
گچھے کی طرح ملائم بھی تھے، اور اس نے اپنے بالوں کی لٹیں بنا رکھی تھیں جو اس کے کندھوں تک پہنچ رہی تھی، ٹھیک ہے، اور وہ سور کی دم کی جیسے سور کی جو دم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی دم کی جیسے نا پگ جو ہوتا ہے اس کی ٹیل کی جیسے لگ رہی تھی، ٹھیک ہے، اور اس کی جو آنکھیں تھیں وہ خرگوش کی طرح چمکدار تھی، اس کی داڑھی تو بالکل نہ تھی اور نہ ہی یہ داڑھی آنے کی امید تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں دی ہوسٹ۔ اب یہ ہوسٹ کون تھا؟ یہ ایک میزبان تھا، ہر کسی کے خوب مزے کرواتا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ ہوسٹ ہی تھا جس نے سب کو کہا تھا کہ آپ لوگ اس طرح سے آپ ٹریول کر رہے ہیں، دوسری جگہ پہ جا رہے ہیں، تو آپ لوگ اس طرح سے بورنگ جائیں گے، تو سب لوگ باری باری اپنی کہانی سنائیں، اور واپسی پر بھی سب لوگ اپنی باری باری کہانی سنائیں گے۔ تو اس کی بات سب نے مان لی تھی، ٹھیک ہے۔ اب وہ اپنے مہمانوں سے کہتا ہے کہ آپ باری باری کینٹربری جا رہے ہیں، تو اس لیے اپنے مشورہ دیتا ہے کہ مشورے میں کوئی خرچہ نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو کوئی خوشی بھی آپ لوگ لیتے جائیں، لطف لیتے جائیں اس کو، ٹھیک ہے، سفر کے دوران ایک دوسرے کو کہانیاں سناتے ہوئے جائیں، اس طرح ان کا سفر کا پتہ بھی نہیں چلے گا، اور وہ جو ہے وہ اپنی منزل پر بھی آرام سے جا پہنچیں گے، ٹھیک ہے۔ ہر آدمی 2 کہانیاں سنائے گا، مزید 2 کہانیاں گھر کی طرف آتے ہوئے سنائے گا، پھر اگلی صبح جو سب سے پہلے اٹھنا اور اس نے موری کی آواز کی طرح سب کو نیند سے جگا دیا، اور پھر انہوں نے اپنا سفر شروع کر دیا۔ کہانی سنانے کے لیے قرعہ اندازی ہوئی، ٹھیک ہے، اور نائٹ کے نام قرعہ نکلا، ٹھیک ہے، سب کے سب جو تھے وہ خوش ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، اور یہیں پر ہماری آج کے جو کریکٹرز تھے وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں 29۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، فرینڈس کے ساتھ شیئر لازمی طور پر کیجیے گا، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، تاکہ میں اس طرح کی انگلش کی مزید بھی آپ کی ویڈیوز بناتی رہوں، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔